एक सेकंड रुकिए। अगर मैं आपसे कहूं कि सिर्फ एक जुमला जिसे आप रोज सैकड़ों बार दोहराते हैं, आपके दिल की धड़कन, आपके हार्मोन्स और आपके दिमाग की साख तक बदल सकता है, तो क्या आप यकीन करेंगे? वो जुमला है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। और ये कोई रूहानी दावा नहीं, बल्कि ऐसी चीज है जिसे आज न्यूरो साइंस भी अपनी जबान में साबित करने की कोशिश कर रही है। सवाल ये है, क्या रबीउल अव्वल में दुरूद पढ़ना सिर्फ एक इबादत है, या इसके पीछे एक ऐसा राज छुपा है जो आपकी जिंदगी बदल सकता है? आज इसी राज से पर्दा उठेगा, कुरान, हदीस और जदीद न्यूरो साइंस तीनों की रोशनी में। तो आखिर तक जरूर देखिएगा। रबीउल अव्वल आते ही हमारी महफिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र बढ़ जाता है, सीरत पढ़ी जाती है, नात और दुरूद की सदाएं गूंजती हैं और दिल में मोहब्बत दोबारा ताजा हो जाती है। और यही वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिन पर दुरूद भेजने का हुक्म खुद कुरान देता है। सूरतुल अहज़ाब में इरशाद होता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद और खूब सलामती भेजा करो। गौर कीजिए, पहले अल्लाह खुद अपनी तरफ से दुरूद का जिक्र करता है, फिर फरिश्तों का, और फिर ईमान वालों को हुक्म दिया जाता है। यानी दुरूद किसी इलाके की रस्म नहीं, बल्कि खुद कुरान से साबित एक अजीम इबादत है। और यहां एक अहम बात समझ लीजिए, रबीउल अव्वल हमें कोई नई इबादत ईजाद करने का मौका नहीं देता, बल्कि एक पहले से मौजूद इबादत को ज्यादा दिल से अपनाने का मौका देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद भेजता है, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। लेकिन असल बात यह है कि क्या यह दुरूद सिर्फ जबान तक रहता है या दिल तक उतरता है? क्योंकि इंसान की फितरत यह है कि जिससे मोहब्बत गहरी हो, उसका जिक्र जबान पर बार बार आता ही है। अकाबिर उलमा लिखते हैं कि दुरूद दिल की जंग को साफ करता है, और जब रबीउल अव्वल में सीरत भी पढ़ी जाए और दुरूद भी, तो ये दोनों मिलकर मोहब्बत के इजहार का सबसे खूबसूरत रास्ता बन जाते हैं। सवाल ये पैदा होता है, ये रूहानी अमल हमारे जिस्म और दिमाग के अंदर हकीकत में क्या करता है? आइए अब साइंस की दुनिया में कदम रखते हैं। जब इंसान किसी मुकद्दस कलिमे को ताल के साथ बार बार दोहराता है, तो इसे साइंस की जबान में रिदमिक रेपिटेटिव प्रेयर कहा जाता है। यह अमल दिमाग के उस हिस्से को मुतहर्रिक करता है जिसे प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स कहते हैं। यह वही हिस्सा है जो फैसला साजी और जज्बाती तवाजुन का जिम्मेदार है। इसी दौरान वेगस नर्व, यानी वो आसाब जो दिल की धड़कन को कंट्रोल करता है, मुतहर्रिक हो जाता है। यह हालत, जिसे पैरासिम्पैथेटिक रिस्पॉन्स कहा जाता है, दिल की धड़कन को सुस्त करती है, ब्लड प्रेशर को मुतवाजन करती है और जिस्म को एक गहरे सुकून की हालत में ले जाती है। इसी वक्त तनाव का हार्मोन कॉर्टिसोल खून में कम होने लगता है। यानी अल्फाज की ये तकरार हकीकत में आपके जिस्म को एक कीमियाई सतह पर पुरसुकून कर रही होती है। जब दुरूद पढ़ा जाता है तो जबान की हरकत और सांस का निजाम एक खास ताल में बंध जाते हैं। ये सुस्त और गहरी सांसें खुद ब खुद जिस्म को रेस्ट एंड डाइजेस्ट मोड में ले जाती हैं। इस हालत में दिमाग की बरकी लहरें बीटा वेव्स से अल्फा वेव्स में तब्दील होने लगती हैं। यही वो लहरें हैं जो गहरे मुराकबे और रूहानी सुकून के दौरान रिकॉर्ड की जाती हैं। कुछ तहकीकात ये भी इशारा देती हैं कि मोहब्बत और ताल्लुक के जज्बात के साथ किया जाने वाला जिक्र ऑक्सीटोसिन नामी हार्मोन के इखराज को मुतहर्रिक कर सकता है। यही हार्मोन इंसान को मोहब्बत और अपनाइयत का एहसास दिलाता है। और जब ये मोहब्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के साथ जुड़ी हो, तो ये कीमियाई अमल एक रूहानी तजुर्बे में बदल जाता है। जिस्म पुरसुकून और रूह सरशार। यही वो लम्हा है जहां जिस्म, दिमाग और रूह तीनों एक साथ एक ही ताल में धड़कने लगते हैं। साइंस इसे कोहेरेंस कहती है और तसव्वुफ इसे हुजूर कल्ब कहता है। और जब ये अमल रोजाना की बुनियाद पर दोहराया जाता है, तो ये महज एक आर्जी सुकून नहीं रहता, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता दिमाग की साख्त को भी बदलना शुरू कर देता है। यही वो मकाम है जहां से अगली बहस शुरू होती है, न्यूरोप्लास्टिसिटी। न्यूरोप्लास्टिसिटी का सीधा सा मतलब है
آپ کا دماغ ایک پتھر نہیں بلکہ ایک زندہ بدلتا ہوا نظام ہے۔ جو عادت آپ روز دہراتے ہیں وہی دماغ میں مستقل راستہ بنا دیتی ہے، اور یہیں ایک خوبصورت سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ زبان سے ذکر، ذکر سے دل میں محبت، محبت سے سیرت جاننے کی طلب، اور سیرت سے سنت پر عمل کی خواہش۔ نفسیات کی زبان میں اسے کوگنیٹو ری سٹرکچرنگ کہتے ہیں، یعنی بار بار دہرایا گیا مثبت جذبہ آہستہ آہستہ انسان کے رد عمل اور رویے کو بھی بدل دیتا ہے۔ سوچئے، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت واقعی دل میں اتر جائے تو پھر غصے کے وقت زبان میں نرمی کیوں نہ آئے؟ گھر والوں کے ساتھ رویہ بہتر کیوں نہ ہو؟ معاف کرنے کا جذبہ کیوں نہ جاگے؟ یہی درود کی اصل خوبصورتی ہے۔ زبان سے ذکر، دل میں محبت، اور پھر زندگی میں سنت۔ اور اگر یہ سلسلہ ربیع الاول کے بعد بھی جاری رہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ نے صرف ایک مہینہ نہیں گزارا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا تعلق مزید مضبوط کر لیا۔ اور ایک روایت میں یہ خوشخبری بھی ہے، قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب وہی لوگ ہوں گے جو دنیا میں ان پر سب سے زیادہ درود بھیجتے تھے۔ سائنسی اعتبار سے بھی مسلسل روحانی مشق دماغ کے جذباتی مرکز یعنی امگڈالا کی حساسیت کو کم کر دیتی ہے، جس سے خوف اور اضطراب کا رد عمل خود بخود کمزور پڑ جاتا ہے۔ اور ایک اور خوبصورت فائدہ یہ ہے، انسان کی زبان کو خالی رہنا مشکل لگتا ہے۔ اگر اسے کسی اچھے عمل میں مصروف نہ رکھا جائے تو وہ غیبت، بحث یا بے مقصد باتوں میں الجھ جاتی ہے۔ درود اس زبان کو ایک بہترین متبادل مشغلہ دیتا ہے۔ یوں سفر، گھر، انتظار اور خاموشی کے لمحات بے مقصد گزرنے کے بجائے اللہ کی یاد اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے بھر جاتے ہیں، جہاں محبت عبادت بن جاتی ہے اور عبادت شفا بن جاتی ہے۔ تو اب سوال یہ ہے، اس برکت کو اپنی روزمرہ زندگی میں کیسے شامل کریں؟ آئیے ایک سادہ عملی طریقہ سیکھتے ہیں۔ پہلا قدم، فجر کی نماز کے بعد اپنی سہولت کے مطابق درود کا ایک قابل عمل ہدف مقرر کریں۔ مقصد صرف گنتی نہیں بلکہ دن کا آغاز درود سے کرنا ہے۔ دوسرا قدم، دن کے خالی لمحات کو پہچانیں۔ سفر کرتے ہوئے، انتظار کرتے ہوئے یا کوئی کام کرتے ہوئے جہاں زبان مصروف نہ ہو وہاں درود پڑھ لیں۔ تیسرا قدم، روزانہ تھوڑا وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے لیے نکالیں، صرف واقعات کے لیے نہیں بلکہ ان کے اخلاق اور سنت کو سمجھنے کے لیے۔ چوتھا قدم، ہر دن ایک چھوٹی سی سنت منتخب کریں اور خود سے وعدہ کریں کہ آج اسے اپنے رویے میں لانے کی کوشش کریں گے۔ یہیں سے درود زبان سے نکل کر عمل تک پہنچتا ہے۔ اور پانچواں قدم، سونے سے پہلے صرف 2 منٹ نکال کر خود سے پوچھیں، آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میری کس عادت میں نظر آئی؟ کیا میں نے کسی کو معاف کیا؟ کیا میری زبان غیبت سے محفوظ رہی؟ اور اگر ممکن ہو تو ربیع الاول کی راتوں میں گھر والوں کے ساتھ مل کر درود کی محفل سجائیں، بچوں کو سیرت کا کوئی خوبصورت واقعہ سنائیں، کیونکہ اجتماعی محبت انفرادی برکت سے کہیں زیادہ گہری ہوتی ہے۔ عزیز ساتھیوں، اس ربیع الاول صرف درود کی گنتی مت بڑھائیے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اثر اپنی زندگی میں بڑھائیے۔ یہ سائنس اور روحانیت کا حسین امتزاج ہے، جہاں آپ کا دماغ سکون پاتا ہے اور آپ کی روح سرشاری۔ اور مہینہ ختم ہو جائے مگر یہ محبت عادت بن کر ہمیشہ ساتھ رہے۔ تو آئیے آج ہی اسی لمحے سے درود پاک کی اس مبارک عادت کا آغاز کریں اور اس ربیع الاول کو یادگار بنا دیں۔ اگر آج کی اس ویڈیو سے کوئی ایک بات بھی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیچے کامنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں آپ کا پسندیدہ درود شریف کون سا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ حافظ۔